और हमारा पहला सेगमेंट है नूरे कलामे इलाही। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस सेगमेंट के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हमारी बहन कारिया शहनाज अख्तर। शहनाज, प्रोग्राम में आपका खैर मकदम करते हैं। बहुत शुक्रिया। रमज़ानुल मुबारक आपको बहुत बहुत मुबारक हो। खैर मुबारक, आपको भी मुबारक हो। बहुत शुक्रिया। और कौन सी आयत की तिलावत करेंगी? सूरह बकरा की आयत हैं 183 और 184, और गालिबन ये रमज़ान की फजीलत के हवाले से ही हैं। बिस्मिल्लाह कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम। सुभानअल्लाह। कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। अय्यामन मअदूदात। सुभानअल्लाह। फमन कान मिनकुम मरीज़न औ अला सफरिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र। وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم. सुभानअल्लाह। ए ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं जिस तरह तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किए गए थे, ताकि तुम परहेज़गार हो जाओ। चंद रोज़ हैं गिनती के, फिर जो कोई तुम में से बीमार हो या मुसाफिर हो, इनकी गिनती है और दिनों से। और जिनको ताकत है रोज़े की, इनके ज़िम्मे बदला है। एक फ़कीर का खाना, फिर जो कोई खुशी से करे नेकी तो अच्छा है इसके वास्ते। और रोज़ा रखो तो बेहतर है तुम्हारे लिए अगर तुम समझते हो। नाज़रीन अकराम, सौम के लफ्ज़ी मायने है रुक जाना या बचे रहना, और इस्तिलाह शरा में तलूहे सुबह सादिक से लेकर गुरूब आफ्ताब तक खाने पीने और अज़दवाजी ताल्लुकात से रुके और बाज रहने का नाम सौम है, यानी रोज़ा है। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि रोज़ा फ़र्ज़ किया गया है जैसा कि तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किया गया था। और अल्लाह फरमाता है कि रोज़े की फ़र्ज़ियत तुम लोगों के लिए कुछ नई नहीं है, ये पिछली उम्मतों पर भी फ़र्ज़ किया गया था। गोया मुसलमानों की दिलजोई की जा रही है
کہ اگرچہ یہ ایک مشقت والا کام ہے مگر یہ مشقت تم سے پہلے کے لوگ بھی اٹھاتے رہے ہیں، اور قدرتی بات ہے کہ مشقت اگر بہت سے لوگ اس میں مبتلا ہو جائیں تو وہ ہلکی معلوم ہونے لگتی ہے۔ روزہ تقویٰ ہے۔ اب تقویٰ کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو، برے کاموں سے باز رہو۔ روزہ رکھنے سے ایک مسلمان میں تقویٰ کی قوت بخوبی بڑھ جاتی ہے۔ مریض کے روزے کے حوالے سے اور مسافر کے روزے کے حوالے سے بیان کیا جا رہا ہے کہ جو لوگ روزہ رکھ سکتے ہیں وہ بعد میں ان ایام کو پورا کر لیں، اور جو نہیں رکھ سکتے وہ اس کا فدیہ ادا کر لیں۔ ایک مسلمان کا اپنے گھر اور وطن سے باہر نکل جانا روزے کی رخصت کے لیے کافی نہیں ہے، بلکہ سفر کا کچھ طویل ہونا ضروری ہے۔ شرع اسلام میں لوگوں کو روزے کا خوگر بنانے کے لیے حکم ہوا کہ جو لوگ مریض یا مسافر کی طرح روزہ رکھنے سے مجبور نہیں ہیں، وہ روزے کی طاقت رکھتے ہوں مگر کسی وجہ سے ان کا دل نہ چاہتا ہو تو وہ روزہ رکھنے کے بجائے روزے کا فدیہ صدقے کی صورت میں ادا کر سکتے ہیں، اگرچہ یہ حکم بعد میں منسوخ کر دیا گیا اور روزے کی فرضیت کو لازم قرار دے دیا گیا۔ اگر کسی کو فدیہ ادا کرنے کی بھی استطاعت نہ ہو تو وہ فقط استغفار کر لے اور دل میں یہ عہد کر لے کہ جب اللہ کریم اس کو صاحب استطاعت فرمائے گا تو وہ اس روزے کا فدیہ ادا کر دے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ شہناز آپ کا بہت بہت شکریہ، اور نہایت عمدہ انداز میں، بہت خوبصورت انداز میں آپ نے تلاوت فرمائی۔ انشاءاللہ رمضان المبارک میں ہم آپ کے ساتھ رہیں گے۔ بہت بہت شکریہ۔ ناظرین کرام، ہم نے اپنی رمضان ٹرانسمیشن نور رمضان کا